मुल्क में 10वें रोज भी पेट्रोल का बहरान, हुक्काम पर बरहम। वजीर आज़म इमरान खान हंगामी इजलास में उमर अयूब और नदीम बाबर को तलब किया। ज़राए के मुताबिक वजीर आज़म ने पूछा, अब तक क्या इक़दामात उठाए? उन्हें किसी दबाव की परवाह नहीं, इदारों को काम करना होगा। ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वाली कंपनीज के खिलाफ कार्रवाई की जाए। ब्रीफिंग में बताया गया, अटक रिफाइनरी के पास 2.25 लाख लीटर ऑयल है, लेकिन सप्लाई नहीं किया जा रहा। पेट्रोल और आटे का बहरान। पेशावर हाई कोर्ट ने वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम, सेक्रेटरी पेट्रोलियम और चेयरमैन ओगरा को कल तलब कर लिया। डीजी नैब खैबर पख्तूनख्वा की भी अदालत में तलबी। जस्टिस कैसर रशीद ने रिमार्क्स किए, लोगों को पेट्रोल नहीं मिल रहा और किसी को कोई परवाह नहीं। जब किसी मामले को दबाना हो, हुकूमत उसके लिए कमेटी बना देती है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास। आइंदा माली साल का तरक्याती बजट मंजूरी के लिए पेश किया गया। इजलास में वीडियो लिंक पर वज़राए आला और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की भी शिरकत। मुराद अली शाह ने वफाकी तरक्याती प्रोग्राम में सिंध का शेयर बढ़ाने का मुतालबा किया। गवर्नर और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने ज़मशुदा अज़ला के लिए NFC अवार्ड की बात की। आइंदा माली साल में रेवेन्यू खसारे से बचने के लिए कवानीन में तब्दीलियां करने का फैसला। 575 अरब का इजाफी हदफ हासिल करने में मदद मिलेगी। फार्म हाउसेज और लग्जरी हाउसेज से इजाफी टैक्स लिया जाएगा। 690 अशिया पर ड्यूटी कम करके सनतों को मदद दी जाएगी। बजट में फॉरेन करेंसी के हुसूल पर टैक्स लगने का इम्कान। सनती इंपोर्टर्स को लोकल करेंसी में पैदावारी अखराजात पर छूट दी जाएगी। अपोजिशन अरकान की हुकूमत पर तनकीद। फैसला फौरी तौर पर वापस लेने का मुतालबा। हुक्मरान तकरीर, बयान, दावे छोड़ें। बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की अमली मदद करें। शहबाज शरीफ कहते हैं, हुकूमत बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों की वापसी का वाज़ेह प्लान और तारीख दे। फयाजुल हसन चौहान बोले, शहबाज शरीफ की बेतुकी बयानबाजी ड्राइंग रूम सियासत का अमली नमूना बन चुकी है। हुकूमत पाकिस्तानियों को वापस लाने के लिए हर मुमकिन वसाइल इस्तेमाल कर रही है। फजलुर रहमान का महदूद पैमाने पर सियासी सरगर्मियां शुरू करने का ऐलान। हुकूमत से इस्तीफे का मुतालबा भी कर दिया। कहते हैं, मईशत, बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात और कोरोना, हुकूमत हर लिहाज से नाकाम साबित हो चुकी है। बजट इजलास में महदूद अरकान को बुलाने का हुकूमती फैसला मुस्तरद करते हैं। पार्क लेन रेफरेंस में पेशरफ्त। आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर समेत मुलजमों पर 26 जून को फर्द जुर्म आयद होगी। नैब के मुताबिक पार्क लेन केस पे तमाम तकाजे पूरे हो चुके। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत रिसोर्स मोबिलाइजेशन कमेटी का इजलास। वसाइल में इजाफे के हवाले से सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान की सरबराही में कमेटी तश्कील। कमेटी तजावीज़ को हतमी शक्ल देकर जामे प्लान पेश करेगी। बजट में कमजोर तबके का पूरा ख्याल रखा जाएगा। जिस्म में जिंदगी बनकर दौड़ने वाला खून अब बनेगा शिफा भी। खुशकिस्मत प्लाज्मा अतिया करके हम वतनों की जिंदगियां बचा सकते हैं। आएँ और अपना प्लाज्मा अतिया करें। 0331920268 पर व्हाट्सएप मैसेज करें। 92 न्यूज़ प्लाज्मा अतिया करने में आपकी मदद करेगा। बाबर आजम का कोहली से मवाजना कबल अज़ वक्त है। कौमी टीम के नए बैटिंग कोच यूनुस खान का कहना है, बाबर को स्पेस देना होगा, उस पर दबाव नहीं डालना चाहिए। दुआ है वो मियां दाद और तेंदुलकर से बड़ा खिलाड़ी बने। कोशिश होगी अजहर अली और असद शफीक की जहन साजी भी करें। मजीद बोले, वो और PCB अंडर 19 टीम की कोचिंग पर एक पेज पर नहीं आ सके। घंटे में लग गई चोट, फेडरर बकिया सीजन से आउट। स्विट्जरलैंड के टेनिस स्टार रॉजर फेडरर अनफिट होने के बाद साल 2020 के बकिया सीजन में मैच नहीं खेलेंगे। कहते हैं वो टेनिस और शायकीन को बहुत मिस करेंगे। 13 लोग हैं इसमें NEC में। 8 सूबों से होते हैं, हर सूबे से 2, 4 प्राइम मिनिस्टर के नॉमिनी होते हैं और 1 प्राइम मिनिस्टर साहब खुद उसको हेड करते हैं। 13 लोगों की ये बॉडी है।
تو یہ 13 لوگ کیوں نہیں مل سکتے؟ میں نے کوشش کی، انسسٹ کیا کہ جی میں اسلام آباد آنا چاہتا ہوں. ایک اور صوبے کے چیف منسٹر بھی چاہ رہے تھے کہ اسلام آباد میں ہی ہم جائیں، میٹنگ ہو. لیکن ہمیں بڑا کلیئرلی یہ میسج دیا گیا کہ نہیں، آپ اسلام آباد نہیں آئے. اگر آپ آ بھی گئے، یہ بالکل میسج اس طریقے سے ملا تھا، آ بھی گئے تو ہم آپ کو ویڈیو لنک پہ لیں گے. آپ جہاں پہ بھی ہوں، اپنے سندھ ہاؤس میں بیٹھے ہوں، کسی ہوٹل سے آپ کنیکٹ کریں، روڈ پہ بیٹھ کے کنیکٹ کریں، ہم آپ کو آنے نہیں دیں گے اس میٹنگ کے اندر. یہ میں نے پرائم منسٹر صاحب سے بالکل اسی طریقے سے ذکر کیا. پرائم منسٹر صاحب نے کہا جی میری ایسی کوئی ڈائریکشن نہیں تھی. میں پرائم منسٹر صاحب کو قصوروار نہیں ٹھہراتا، لیکن یہ جو لوگ گائیڈ کر رہے ہیں وزیر اعظم کو، ان کو تو پتا ہونا چاہیے کہ جی ایسے نہیں کر سکتے آپ. ایک آئینی میٹنگ سال میں 2 بار ہونی ہوتی ہے کم از کم، پہلی بار سال میں ہو رہی ہے. مجھے امید ہے 30 جون سے پہلے شاید ایک اور میٹنگ بلا لیں، لیکن مشکل ہے. اس میٹنگ میں صوبائی چیف منسٹرز کو کہا گیا کہ آپ اپنے اپنے صوبوں میں رہیں. کیبنٹ میٹنگ میں جہاں 50 لوگ ہوتے ہیں، آج میں نے جب یہ ذکر کیا تو پرائم منسٹر صاحب نے کہا نہیں جی ہم نے کیبنٹ میٹنگ بھی 2 جگہ کی تھی، یعنی آدھے لوگ ایک جگہ موجود تھے، آدھے لوگ دوسری جگہ. میں نے کہا وہ تو 50 ہے نا، یہ تو 13 لوگ ہیں. 13 لوگ تو ایک کمرے میں بیٹھ سکتے ہیں. اور ٹھیک ہے اگر کوئی سپورٹ سٹاف چاہیے وہ کسی اور کمرے میں بیٹھ جائے، کسی اور جگہ پہ ویڈیو لنک سے آ جائے. لیکن جو آفیشیل ممبرز ہیں جو آئین میں جن کا ذکر ہے وہ تو آنے چاہیے تھے. تو خیر یہ میں نے پہلا اعتراض اور اپنا شکایت پرائم منسٹر صاحب کو کی. پرائم منسٹر صاحب نے بہت مہربانی کی. انہوں نے کہا کہ جی میں خود چاہتا ہوں کہ یہ فیس ٹو فیس ہو. اللہ کرے گا انشاءاللہ تعالی فیس ٹو فیس آگے کریں گے. لیکن آج کی میٹنگ تو اب میں اس وقت تو اڑ کے جا نہیں سکتا تھا اسلام آباد. جب انہوں نے کہا کہ نہیں آپ آ سکتے ہیں، بہت زیادہ دیر ہو گئی تھی تب تک. میٹنگ کے 6 ایجنڈا آئٹم تھے، میں سے میں صرف 2 کا ذکر کروں گا، باقی اتنے امپورٹنٹ نہیں تھے. ایک ایجنڈا آئٹم ہوتا ہے جو ہر سال ہوتا ہے. ایک تو یہ NEC ہے کیا چیز؟ نیشنل اکنامک کاؤنسل ایک ایڈوائزری باڈی ہے آئینی، اور اس میں لکھا ہے کہ نیشنل اکنامک کاؤنسل وفاق کو اور صوبوں کو اپنے اکنامک فائنینشیل ڈیولپمنٹ کے بارے میں ایڈوائز کرے گی. اچھا، اس ایڈوائز پہ پھر صوبے، کوئی پابند نہیں ہے وفاق یا صوبے، NEC کی ایڈوائز پہ وہ صوبے اپنا بجٹ بناتے ہیں اور سب کچھ. میں نے دوسرا اعتراض یہی تھا کہ پرائم منسٹر صاحب میں نے سنا ہے 12 تاریخ کو آپ بجٹ دے رہے ہیں، 4-5 دن میں ہم بھی بجٹ دیں گے اپنا. تو یہ ہم کیوں آپ 2 دن پہلے کر رہے ہیں میٹنگ، وہ کیوں کریں؟ کیوں آپ 2 دن پہلے کر رہے ہیں میٹنگ، وہ کیوں کریں؟ نہ وہ کیوں کریں 2 دن پہلے کیا ایڈوائس آپ دیں گے؟ اور کیا ہماری تو ساری تیاری ہو گئی ہے، آپ کی بھی تیاری ہو گئی ہے. تو NEC کو ایک مذاق نہ بنایا جائے. NEC کا میرا یہ خیال ہے کہ یہ فیبرری مارچ میں یہ والی میٹنگ ہونی چاہیے. اور پرائم منسٹر صاحب نے اس بات پہ اگری کیا، اور پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ اب ہم کم از کم 2 میٹنگز کریں گے. وہ تو خیر آئینی ریکوائرمنٹ ہے. اور یہ بھی اگری کیا کہ یہ جلدی کرنی ہے. میں پھر سے ایک بار شکر گزار ہوں پرائم منسٹر کا کہ یہ چیزیں بتانی پڑ رہی ہیں، اور وہ بتانے کے بعد وہ ایٹ لیسٹ میٹنگ میں مان جاتے ہیں، اور انہوں نے وہ کہا ہے. تو 2 جو آئٹم ڈسکس ہوتے ہیں، ایک کہتے ہیں ہم اینیول پلان، جو 2019-20 کا تو پچھلے سال دیا گیا تھا، اب 2020-21 کا دیا گیا. اینیول پلان میں ہوتے ہیں اکانومی کے گروتھ نمبرز کہ بھائی یہ GDP کتنے % سے بڑھے گی جو اندازہ ہے، ایگریکلچر سیکٹر کتنا بڑھے گا، انڈسٹریل سیکٹر کتنا بڑھے گا. اور اس کو بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ تاکہ صوبے اور وفاق بتائے کہ جی اکانومی اس طریقے سے گرو کر رہی ہے، آپ اس طریقے سے اپنے خرچے کریں اور بجٹ بنائیں. وہ پہلے جب آئٹم آیا تو ہمیں بتایا گیا کہ 2019-20 کا ٹارگٹ جو تھا وہ تھا 4%، اور وہ ہوگا -0.4%. یعنی یہ جو یہ سال ہے، یہ پبلک بھی ہوئی ہے، ڈاکومنٹ کوئی نئی چیز نہیں ہے. اس میں آپ کو یہ چیز بتا دوں کہ پچھلے سال جو ٹارگٹ تھا، یہ 19-20 نہیں، 18-19، میں نے آج یہ ریز کیا تھا میٹنگ میں، اس لیے بتا رہا ہوں. 2018-19 کا
टारगेट रखा था 6.2%, इसलिए कि उससे एक साल पहले 2017-18 में जीडीपी ग्रोथ थी 5.7%।